मुरादाबाद के मोहल्ला ख्वाजा नगरी किस रोड स्थित अब्दुल मुबीन घड़ीवालों के जाने से मुमताजा पाशा की मकान पर ख्वाजा गरीब नवाज की नजर पेश की गई। इस दौरान नात ख्वाओं और मुफ्ती दानिश उल कादरी सिरंतु नबी व ख्वाजा गरीब नवाज और ओलिया इकराम की जिंदगी पर रोशनी डाली गई। नातिया कलाम और तकरीर फरमाई गई। प्रोग्राम को सदारत मेहमाने खुसूसी आफ्ताब आलम गुड्डू मियाँ दरगाह गंगोह शरीफ के सज्जादा नशीन मौजूद रहे। तनवीर जमाल उस्मानी ने निज़मत के फ़राइज़ बाखूबी अंजाम दिए। इस अवसर पर खुसूसी तौर से दरगाह शाह बुलाकी साहब के सज्जादा नशीन इस्तियाक हुसैन, राहिद अली कुद्दूसी, मोहम्मद रोशन पासा, मोहम्मद इकबाल, मुनव्वर जमाल, अशरफ मोहम्मद फैसल, आज़मी हाफिज सईद, सैयद मोहम्मद हाशिम आदि मौजूद रहे। बताते चले कि अजमेर शरीफ में उर्स चल रहा है, लेकिन पूरे देश में ख्वाजा गरीब नवाज की निस्बत से नजरो नियाज का सिलसिला जारी है। ये हमारी खुशकिस्मती है कि भारत में ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह है, जिससे पूरे हिंदुस्तान के लोग फैज़याब हो रहे हैं। दुनिया से आने वाले लोग बमुश्किल तमाम भारत के अजमेर शरीफ पहुंचकर ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती के दरबार में हाजिरी देते हैं। यह हमारी खुशकिस्मती है कि हम ऐसे देश में पैदा हुए हैं जहां पीर वालियों का साया है और हम फैज़यान हो रहे हैं। कि कुछ ऐसे लोग जहन्नम में पड़े हैं जो हमसे मोहब्बत करते थे। किसी गुनाह के सबब जहन्नम में होंगे, बाहर आ जाएंगे, जन्नत में दाखिल होंगे, वो फिर बाहर खड़े होंगे। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएंगे कि आप क्यों जन्नत में नहीं जाते? बस करेंगे बारी ताला भीख मां आपकी नालैन की भीख मांगे ताजवर खाते अपनी हाजिरी की तारीफ के अंजाम दी। उस खतीब बेमिसाल की तरफ चलते हैं जो अपने गुफ्तगू से न सिर्फ इश्क़ रसूल की चांदनी बिखेरेगा, उससे हमारा तेरा पेशवा कोई और ये खाना में सभी कुद्दूसी अलमारूफ गुड्डू मियां तशरीफ ला चुके हैं। मोहतरम अब्दुल मुबीन साहब और उनके तमाम अहले खाना की तरफ से आपका सभी में खर्च से इस्तकबाल। आपके साथ जो लोग आए हैं गुजारिश करता हूँ कि तशरीफ रखें। कुछ ही लम्हों में हमारी आज की बाबरकत महफिल का आगाज हुआ चाहता है। आज नसीब जाग उठा, ज़ुल्मते कुफ्र मिट गई, नूर जहां पे छा गया, शाने हो देख कर कहने लगा कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खालिक के कायनात जब किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है, अब बात किनकी हो रही है? ये ख्वाजा गरीब नवाज की हो रही है, हुजूर गौस पाक की हो रही है, ख्वाजा उस्मान हरनी की हो रही है, कुतुब आलम की हो रही है। अल्लाह जब इनसे मोहब्बत करता है तो फिर क्या होता है मियां साहब? सही हदीस में आता है कि खालिक के कायनात इरशाद फरमाता है कि जिब्रील मुझे मोहब्बत हो गई है। जिब्रील अभी हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं बारी ताला तुझे मोहब्बत हो गई है, मेरे लिए क्या होगा? अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि जिब्रील मैं चाहता हूं कि तू भी उस महबूब बंदे से मोहब्बत कर जिससे मैं मोहब्बत कर रहा हूं। जरा गौर कीजिए,
مجھے بڑا لطف آتا ہے جب میں محبت پر قربان جاؤں کہ وہ اولیاء سے کیسی محبت کرتا ہے. فرماتا ہے کہ جبریل مجھے محبت ہو گئی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تو بھی اس سے محبت کر. جبریل امین بھی محبت کرنے لگتے ہیں. اللہ پاک پھر ارشاد فرماتا ہے جبریل ذرا ادھر تو آ. یہ محبت تجھ تک اور مجھ تک محدود نہ رہ جائے بلکہ آسمان میں ندا کر دے کہ جتنے فرشتے ہیں وہ بھی میری اس محبوب برب الناس ملک برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن لم يلد ولم يكن له قل أحد الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الرحمن. یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا رب میرے حبیب کا واسطہ لے کر تیری بارگاہ میں حاضر ہے. مالک ہماری حاضری کو قبول فرما. مالک کائنات قرآن عظیم تلاوت ہوئی تقریر ہماری حاضری ہے شیرنی ہے اس کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. خالق کائنات اس کو اپنی بارگاہ خالق کائنات اس کا نذرانہ سب ہدیۃ تحفۃ محبۃ عقیدۃ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات قریبی ہیں شنتری بھی ہے. کچھ نہیں ہے کوئی کچھ نہیں ہے. میں نے ہندوستان کا دورہ کیا وہاں کوئی بھی کچھ نہیں ہے. ایک قبر ہے جو پورے ہندوستان کو چلا رہی ہے. ایک مزار ہے جو پورے ہندوستان کو چلا رہا ہے اور اسے غریب نواز کہتے ہیں. اسے خواجہ معین الدین چشتی کہتے ہیں جو بیداد کا بادشاہ ہے اور قیامت تک ہندوستان کا بادشاہ رہے گا. اسے خواجہ غریب نواز کہتے ہیں. آج اسی ولی کی محفل ہم سجا رہے ہیں اور میرے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ میں اس محفل میں شریک ہوں اور اس محفل میں برابر پہلے آقائے نامدار مدنی تاجدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہم غلاموں کا سلام پیش ہوا. پنجتن پاک کی بارگاہ میں ہوا. بزرگان دین کی پھر حضرت مفتی صاحب نے ایسے کہتے ہیں کہ مختصر بہت مختصر جتنی دیر مفتی صاحب نے تقریر کی ہے اتنی دیر مدد پروردگار آپ تمام کا آنا جانا مبارک فرمائے. جنہوں نے سجائی ہے پروردگار ان کے گھر کو ان کے بچوں کو ہمیشہ ہمیشہ آباد رکھے. ایسی ولی کی محفل ہے یہ کہ سرزمین ہندوستان پر ہندوستان کی سرزمین کا اگر ذکر کریں تو ہندوستان کی سرزمین سے خواجہ غریب نواز کے در سے کیا کیا ملا. سب کچھ وہی سے ملا. امامت وہاں سے ملی, فقیری وہاں سے ملی, سخاوت وہاں سے ملی, خلافت وہاں سے ملی, اجازت وہاں سے ملی, معرفت وہاں سے ملی, حقیقت وہاں سے ملی, طریقت وہاں سے ملی, یہاں تک کہ ہندوستان میں تو شریعت بھی وہیں سے ملی. ایسے آستانی ہم محفل سماج ہیں. اور کس کی محفل ہے؟ ان کی محفل ہے جنہیں آقائے نامدار مدنی تاجدار محفل کو آراستہ کیا گیا ہے اور یہ خالق کائنات کا فضل کہ ایک ولی کے نمائندے یہاں موجود ہیں. ان کی سرپرستی میں یہ محفل چل رہی ہے. چند ایک اہم ترین باتیں اولیاء کاملین کے تعلق سے ہمارے عقیدوں کے تعلق سے ہم گفتگو کی شرف حاصل کروں گا. اس کے یہاں ہو رہا ہے تو ایک چیز مجھے اور بڑی خوشی حاصل ہوئی کہ اس جگہ کو اس مکان کو ہمارے بزرگ جناب عبدالباری صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے نسبت ہے تو ان کے بھی فیوز و برکات ان کی جو شخصیت تھی جتنا ہم نے ان کے تعلق سے سنا ہے وہ یقینی طور پر ہمارے لیے قابل فخر بھی ہیں اور ہمارے لیے بڑی اس کی بات ہے کہ ان کے مکان پر یہ محفل آراستہ ہو رہی ہے. میں ان کے بارے میں بہت سے الفاظ کہہ سکتا ہوں, بہت باتیں کر سکتا ہوں, لیکن وہ ان کے لیے اس لیے کم ہوئی تھی کہ وہ جب گفتگو کریں گے تو بہت بڑے نظر آئیں گے. میں صرف ایک شعر پڑھوں گا اور آپ کی سماعتوں کے حوالے انہیں کر دوں گا کہ سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں, سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں, یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں,
मेरी मुराद है खतीब बेमिसाल मुफ्ती दानिश कादरी। बनाया मगर किसी किसी को वो हुस्ने बिलाल देता है, किसी किसी को वो हुस्ने बिलाल देता है, सभी को वैसने तकवीम पर बनाया मगर किसी किसी को वो हुस्ने बिलाल देता है। ये थी मेरी हाल। बेहतर समझता हूँ कि अपनी शेर है कि मेरे नसीब में तैबा जरूर आमीन। ये तुमने पा तो लिया ज़ौक़ नात का तनवीर, ये तुमने पा तो लिया ज़ौक़ नात का तनवीर। दुआ करो कि सलीका जरूर आ जाए। जब सलीका आ जाता है तो लहजे में नूर और जज्बे में शऊर पैदा हो जाता है, और इस नूर और शऊर का जब इम्तिजाज होता है तो राही दली को दूसरी जगह से का जन्म होता है और नमूदार होते हैं। गुजारिश करता हूँ कि तशरीफ लाएं। उनकी नजर में उनकी नजर में हूँ, मेरा राबता कोई और है। हम वक्त उनकी नजर में हूँ। नातिया शादी के और चल रहे हैं। मैं बहुत ही अदब व इकराम से गुजारिश कर रहा हूँ उस नौजवान नातगो शायर से कि जिसने सभी को यहाँ पर आकर नमी का शरफ हासिल करने की दावत दी। मेरी मुराद है जनाब तनवीर जमाल उस्मानी साहब से कि वो भी इस मौके पर अपने कीदा नात